अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं शाहिद अमजदी चैनल। अगर आप इस वीडियो पे नए हैं तो आपसे गुजारिश है कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। आज की इस वीडियो में मैं ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो लोग अज़ान देते हैं उनकी फ़जीलतें क्या हैं, अगर वो इंतकाल हो जाएंगे तो उनके लिए क्या मामला होगा और वो किसके साथ होंगे। बहुत सारे बेशुमार अज़ान के बारे में फ़जीलतें आई हैं, मगर उनमें से मैं चंद आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने अपने किताबों से 18 हदीस मैं आपके अज़ान के ताल्लुक़ से पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूं। आपसे गुजारिश है कि अगर आप इसको वीडियो में आपको लगे कुछ है तो इस वीडियो को दूसरों तक शेयर करें। अब बिला ताख़िर वीडियो को शुरू करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, क़ाल अल्लाहु तआला वमन अहसनु क़ौलन मिम्मन दआ इलल्लाहि व अमिल स्वालिहन व क़ाल इन्ननी मिनल मुस्लिमीन, जिसका तर्जुमा है कि उससे अच्छी किसकी बात जो अल्लाह की तरफ बुलाए और नेक काम करे और ये कहे कि मैं मुसलमानों में से हूँ। माशाअल्लाह। उसके बाद आप बिला ताख़िर आप पहली हदीस समाअत कर लें कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुअज़्ज़िनों की गर्दनें क़यामत के दिन सबसे ज़्यादा दराज होंगी। मतलब ये कि कल क़यामत के दिन जो लोग दुनिया के अंदर अज़ान देते हैं तो उनकी जो गर्दन है ना, वो तमाम गर्दनों से ऊंचा होगा। जो लोग किसी भी प्रकार किसी किस्म का कोई किसी से ख़ता हो जाती है, किसी से गलती हो जाती है तो लोग अपने सर को झुका लेते हैं, शर्म से नीचे कर लेते हैं। मगर उस दिन जो लोग अज़ान देते हैं दुनिया के अंदर, उनका सर शर्मिंदों की तरह नहीं होगी, बल्कि जो लोग अच्छे काम करते हैं इसीलिए उनका सर ऊंचा होगा। हदीस नंबर 2 जो बहुत ही प्यारी हदीस है, आप उससे भी मुलाहिजा फरमाएं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब अज़ान कही जाती है तो शैतान बहुत दूर भागता है, यहाँ तक कि अज़ान की आवाज़ उसे ना पहुँचे। जब अज़ान पूरी हो जाती है तो चला आता है, फिर जब अकामत कही जाती है तो भाग जाता है, जब पूरी हो लेती है तो आ जाता है और ख़तरा डालता है और कहता है कि फ़ला बात याद करो, फ़ला बात याद करो, वो जो पहले याद न थी। यहाँ तक कि आदमी को ये मालूम होना चाहिए कि कौन कहाँ कब कितनी याद करनी है, कितनी पढ़े हैं। मेरे दोस्तों, ऐसा होता है कि जब हम नमाज़ पढ़ते हैं, जब नमाज के हालत में होते हैं तो शैतान हमें बहकाता है और हमारे जहन में वसवसे डालता है और ये याद करवाता है कि मैंने फ़ला सामान कहाँ रखा है, मुझको नमाज़ पढ़ कर मुझे कहाँ जाना है, अभी मुझे किससे पैसा देना है, अभी मुझे किससे पैसा लेना है। ये शैतान इस वसवसे में डालता है। तो यही इसका मफ़हूम है कि जब आदमी नमाज़ पढ़ता है तो नमाज के हालत में उसके जहन में शैतान वसवसा डालता है। जो चीज़ याद नहीं आती, जो चीज़ आदमी भूल जाता है, वो सब के सब नमाज के हालत में याद आने लगते हैं। अब तीसरी हदीस भी समाअत कर लें कि हमारे आका हुज़ूर अहमद मुस्तफ़ा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि शैतान जब अज़ान सुनता है तो इतनी दूर भागता है जैसे रूहा और रूहा मदीने से 36 मील के फासले पर है। यानी जब अज़ान दी जाती है तो शैतान इतना दूर भागता है। आप अल-मुख्तसर में ये समझ लें कि जब अज़ान होती है तो शैतान 36 मील दूर भाग जाता है। अब हदीस नंबर 4 बहुत ही प्यारी हदीस है, इससे भी आप समाअत कर लें कि हमारे हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि अज़ान देने वाला की तालिब सवाब से उस शहीद की मिसल है कि खून में आलूदा है और जब मरेगा तो कब्र में उसके बदन में कीड़े नहीं पड़ेंगे। आप ज़रा गौर कर लें कि अज़ान देने की कितनी फजीलतें हैं कि जब अगर वो अज़ान के दौरान में मर जाता है तो उसका मिसाल ऐसे ही जैसे वो शहीद होकर खून आलूदा है और उसकी जो बदन है जब कब्र में उसको दफन किया जाएगा तो उसके बदन को कीड़े नहीं खाएंगे। बहुत ही प्यारी हदीस पाक थी। अब हदीस नंबर 5 भी आप समाअत करें कि हुजूर आगे इरशाद फरमाते हैं कि जब मुअज्जिन अज़ान कहता है तो रब तबारक व तआला अपना दस्ते कुदरत उसके सर पे रख देता है और यूं ही रहता है यहाँ तक कि अज़ान से फारिग हो और उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है जहाँ तक आवाज़ पहुँचे। जब वो फारिग होता है तो रब तबारक व तआला फरमाता है कि मेरे बंदे ने सच कहा और तूने हक़ को गवाही दी, लिहाजा तुझे बशारत हूँ। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज़ों, कितनी प्यारी हदीस है अज़ान के ताल्लुक़ से कि अल्लाह तबारक व तआला जब कोई बंदा अज़ान देता है तो अल्लाह तबारक व तआला अपने दस्ते कुदरत उसके सर पे रख देता है
اور جب تک رکھا رہتا ہے جب تک کہ وہ اذان سے فارغ نہ ہو جائے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ اس نے سچ کہا ہے، اس نے حق کی گواہی دیا ہے تو اس کے لیے بشارت ہے۔ میرے دوستو، اب یہ آگے حدیث آپ ملاحظہ کر لیں کہ حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ جس بستی میں اذان کہی جائے، اللہ تعالیٰ اپنے عذاب سے اس دن اسے امن میں رہتا ہے۔ یعنی جس گاؤں میں اذان ہوتی ہے، جس بستی میں اذان ہوتی ہے، جس شہر میں اذان ہوتی ہے، تو اس دن اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے عذاب سے اس گاؤں کو محفوظ کر دیتا ہے۔ کتنی پیاری حدیث ہے صرف اذان دینے سے۔ آگے آپ دوسری حدیث ارشاد فرما رہے ہیں، ملاحظہ کریں۔ حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ جس قوم میں صبح کو اذان ہوئی ان کے لیے اللہ کے عذاب سے شام تک امان ہے، اور جن میں شام کو اذان ہوئی ان کے لیے اللہ کے عذاب سے صبح تک کا امان ہے۔ مطلب یہ کہ جو لوگ فجر کے اذان دیتے ہیں تو اس گاؤں کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مغرب تک وہ گاؤں حفاظت میں ہے، اور جب مغرب کے اذان ہوتے ہیں تو فجر تک وہ گاؤں اللہ کی امان میں ہے۔ میرے دوستو، کتنی پیاری چیزیں ہیں، کتنی پیاری اذان کی فضائل ہیں، جو اس طرح کرنے سے ہمارا گھر محفوظ ہے، ہمارا گاؤں محفوظ ہے، ہمارا شہر محفوظ ہے۔ ہر انسان کو اذان دینے کے اللہ توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بعد آگے آپ دوسری حدیث ارشاد ملاحظہ کر لیں کہ حضور ارشاد فرماتے کہ میں جنت میں گیا، اس میں موتی کے گنبد دیکھے، اس کی خاک مشک کی ہے۔ فرمایا اے جبریل یہ کس کے لیے ہے؟ تو عرض کی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کے مؤذنوں اور اماموں کے لیے ہیں۔ آپ نے دیکھا کتنی اذان دینے کی فضائل ہیں کہ کل میدان محشر میں جب حساب کتاب ہوگا تو اس میں گنبد لگے ہوں گے، اور وہ کس کے لیے ہیں؟ جو لوگ اذان دیتے ہیں، جو لوگ نماز پڑھاتے ہیں، ان کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تحفہ رکھا ہوا ہے۔ میرے دوستو، اس پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اور آپ دوسری حدیث پاک بھی ملاحظہ کر لیں کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر لوگوں کو معلوم ہوتا کہ اذان کہنے میں کتنا ثواب ہے تو اس پر باہم تلوار چلتی۔ جو لوگ آج اذان کی قدر نہیں کرتے ہیں، جو لوگ اذان کے مرتبے کو نہیں سمجھتے، اگر ان کو یہ معلوم ہو جائے کہ اذان دینے میں کتنی فضیلت ہے، اذان دینے کی مرتبہ کیا ہے، اذان کی کیا فائدہ ہے، تو لوگ ایک دوسرے کی تلوار کھینچتے ہیں، ایک دوسرے پہ تلوار کھینچتے ہیں، مار کاٹ کرتے، دنگا فساد کرتے کہ ہم اذان دیں گے تو ہم اذان دیں گے، وہ نہیں دیں گے تو فلاں صاحب نہیں دیں گے۔ اس کے لیے لوگ پریشان ہوتے ہیں، مگر لوگ یہ کب ہوگا؟ جب اذان کے مرتبے کو لوگ سمجھ جائیں گے، جب اذان کی فضیلت کو سمجھیں گے۔ اس کے بعد بہت پیاری حدیث، اس کو بھی آپ سماعت کر لیں کہ حضور آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو سال بھر اذان کہیں اور اس پر اجرت طلب نہ کرے، قیامت کے دن بلایا جائے گا اور جنت میں دروازہ پہ کھڑا کیا جائے گا، اور اس سے کہا جائے گا کہ جس کے لیے تو چاہے شفاعت کر۔ ماشاءاللہ، آپ نے سنا ابھی کہ اذان کی فضیلت میں کہ جو لوگ دنیا کے اندر اذان دیتے ہیں اور دنیا کے اندر اس کا اجر نہیں لیتے ہیں، اذان دینے سے وہ پیسے نہیں لیتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کل قیامت کے دن اس اذان دینے والے مؤذن کو بلائے گا اور جنت کے دروازے پہ کھڑا کر دے گا اور کہے گا کہ تم جسے چاہو اسے تم شفاعت کر لو۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضور شفاعت نہیں کریں گے، تو جب ایک ادنا آدمی مؤذن جو اذان دینے والا ہے اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ تم شفاعت کرو، تو پھر ہمارے حضور تو شفاعت کرنے والے ہیں۔ جو لوگ ایسا بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوسری حدیث پاک سماعت کریں کہ حضور آگے ارشاد فرماتے ہیں کہ جب اذان کہی جاتی ہے تو آسمان کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دعا قبول ہوتی ہے۔ جب اقامت کا وقت ہوتا ہے تو دعا رد نہیں کی جاتی۔ میرے دوستو، آپ نے سنا کہ کتنی پیاری حدیث ہے، اور دوسری حدیث پاک میں آتا ہے حضور نے ارشاد فرمایا کہ اذان و اقامت کے درمیان دعا رد نہیں کی جاتی۔ یعنی جب اذان ہوتی ہے تو لوگوں کو چاہیے کہ دعا کریں، اس وقت دعا قبول ہوتی ہے، بیکار نہیں ہوتی ہے، رد نہیں کیا جاتا ہے، خراب نہیں ہوتی ہے۔ اور دوسری حدیث سے پاک میں آپ نے سنا کہ اذان و اقامت، جو لوگ مسجد کے اندر اذان کے بعد اقامت کہتے ہیں، تکبیر کہتے ہیں، اس وقت بھی دعا لوگ کریں تو اس وقت کی بھی دعا کو رد نہیں کی جاتی ہے، اس وقت کی دعا قبول کی جاتی ہے، بشرط یہ کہ اذان کی فضیلت ہے، اذان کا یہ مرتبہ ہے جس کے وجہ سے انسان کو بہت سارے
फ़ायदे हासिल हो रहे हैं। काश के लोग अजान को अहमियत को समझें। और दूसरी हदीस पाक इरशाद फरमाएं कि आगे हमारे हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि दो दुआएं रद्द नहीं होते या बहुत कम रद्द होती हैं, अजान के वक्त और जिहाद की शिद्दत के वक्त। यानी जो दुआएं हैं बहुत कम ही रद्द होते हैं, वरना सब के सब कबूल होते हैं। वो कब? अजान के वक्त जो दुआ मांग जाते वो दुआ कबूल होते, बहुत कम होता जो रद्द नहीं होती। और दूसरा जिहाद की शिद्दत के वक्त, उस वक्त जिहाद की शिद्दत के बाद, यानी दीन इस्लाम के लिए जिहाद करना, उस वक्त की दुआ रद्द नहीं की जाती। कबूल क्या बहुत कम होता है जो कबूल नहीं होता। आगे हदीस पाक समाअत कर लें कि हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि जो अजान सुनकर ये दुआ पढ़ें, जो अजान सुनकर ये दुआ पढ़ें जो आम तौर पे लोग पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बा हाज़िही दावती तामती वस्सलातिल कायमती, ये पूरी दुआ है अजान की। जो लोग ये पढ़ते हैं तो उसके बारे में हुजूर ने इरशाद फरमाया कि उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब हो गई, उसके लिए मेरी शफाअत वाजिब है। जो लोग अजान के बाद ये दुआ पढ़ते हैं, बहुत से ऐसे मुसलमान हैं जो अजान के बाद की दुआ की अहमियत नहीं समझते, जो अजान के बाद की दुआ को याद नहीं करते, जो अजान सुनने के बाद उसकी दुआ को नहीं पढ़ते, तो उनके लिए देखिए क्या मामला है। जो लोग अजान के बाद की दुआ को पढ़ते हैं तो हुजूर ने इरशाद फरमाया कि उनके लिए शफाअत मेरी वाजिब है कि मैं उसकी शफाअत करूंगा, उसके लिए वाजिब है कि मैं करूंगा। कौन? जो अजान के बाद की दुआ को पढ़ता है वो लोग की हुजूर ने इरशाद फरमाया कि उनकी जो दुआ है उसकी बरकत, उसकी वजह से मैं उसकी शफाअत करूंगा, ये मेरे ऊपर वाजिब हो गया है। और बहुत ही प्यारी हदीस पाक समाअत कर लें कि हुजूर ने इरशाद फरमाया कि जब मुअज्जिन को अजान कहते सुनो तो जो वो कहता है तुम भी कहो। ठीक है, अगर मुअज्जिन कहता है अल्लाहु अकबर तो जो सुनने वाला वो भी कहे अल्लाहु अकबर। अगर वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह कहता है तो आप भी उसी के जवाब में वही लफ्ज़ को, वही कलमे को आप दोहराएं। ये हुजूर ने इरशाद फरमाए। और आगे आप समाअत करें, हमारे हुजूर इरशाद फरमाते हैं कि ऐ गिरोह ज़नान, जब तुम बिलाल को अज़ान व अकामत कहते हुए सुनो तो जिस तरह वो कहता है तुम भी कहो। अल्लाह ताला तुम्हारे लिए हर कलमे के बदले 1,00,000 नेकी लिखेगा और 1000 दर्जे बुलंद फरमाएगा और 1000 गुना महू कर देगा। औरतों ने अर्ज़ की ये औरतों के लिए है तो मर्दों के लिए क्या है? औरतों ने कहा कि ये दुआ सिर्फ औरतों के लिए है तो मर्दों के लिए क्या है? तो फरमाया कि मर्दों के लिए भी, मर्दों के लिए दोगुना, मर्दों के लिए दूना है। ठीक है, जो लोग अजान का कलमा दोहराते हैं तो उनको 1,00,000 नेकी लिखा जाता है और 1000 दर्जे बुलंद फरमाए जाते हैं और 1000 गुना महू कर दिया जाता है। मेरे दोस्तों, कितनी फजीलत है अजान के कलमे को रिपीट करना, अजान के कलमे को दोहराना, कितनी हमारे लिए बाइसे बरकत है, हमारे लिए बाइसे फजीलत है कि हम अजान कहें और अपनी अमाल को खूब ज़्यादा नेकियों से इकट्ठा करें। और बहुत ही प्यारी हदीस आप समाअत कर लें कि हुजूर आगे इरशाद फरमाते कि जब मुअज्जिन अजान दे तो जो शख्स उसकी मिसल कहे, जो जैसा कहता, जो मुअज्जिन कहता है उसी तरह लोग भी कहें। और जब वो हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह पे कहे तो ये ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह कहे तो जन्नत में दाखिल होगा। ठीक है, जो लोग अजान, जो मुअज्जिन अजान देते हैं, जो लोग अजान को सुनते हैं तो वो वही कहेंगे अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह के बाद हय्या अला सलाह हय्या अला सलाह हय्या अलल फलाह के जो कलमा है उस जब मुअज्जिन उसको कह रहा है हय्या अला सलाह तो हमें ये कहना है ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, हय्या अलल फलाह ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। अगर जो लोग ऐसा कहते हैं तो जन्नत में दाखिल होगा। हुजूर ने इरशाद फरमाया कि जो लोग हय्या अलल सलाह हय्या अलल फलाह पे ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ते हैं तो वो जन्नत में दाखिल होगा। और आखिरी हदीस पाक आप समाअत कर लें कि हुजूर आगे इरशाद फरमाते हैं कि नमाज फजर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अजान कहने का मुझे हुक्म दिया।
اذان کہنے کا مجھے حکم دیا، میں نے اذان کہی۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اقامت کہنی چاہی تو فرمایا صدائی نے اذان کہی، اور جو اذان دینے ہی والا ہی اقامت کہے۔ ہمارے گاؤں میں، ہمارے دیہاتوں میں، ہمارے شہروں میں بہت سارے ایسی جگہ پہ جو لوگ اذان تو دے دیتے ہیں مگر دوسرا کھڑا ہو کے اقامت کہہ دیتا ہے، دوسرا کوئی تکبیر کہہ دیتا ہے۔ تو ایسا نہیں ہے، جو لوگ اذان دیتے ہیں وہی لوگ ہی اقامت کہیں، اور یہ تب ہوگا جب اذان دینے والا کسی کو اجازت دے کہ آپ اقامت کہیے تو اس وقت درست ہوگا، ورنہ اقامت کہنا درست نہیں ہوگا بغیر اس کے مرضی کو۔ اور آخری مسئلہ آپ سماعت کر لیں کہ فرض پنجگانہ انہی میں جمعہ بھی ہیں، جب جماعتیں مستحبہ کے ساتھ مسجد میں وقت پر ادا کیے جائیں تو ان کے لیے اذان دینا سنت مؤکدہ ہے۔ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے اذان دینا سنت مؤکدہ ہیں، اور اس کا حکم مثل واجب کے ہیں، یعنی اذان کہنا سنت مؤکدہ ہیں مگر اس کا مرتبہ، اس کا پوسٹ، اس کا مقام واجب کے مثل ہیں، واجب کے مرتبے کے برابر ہیں۔ اگر اذان نہ کہیں تو وہاں کے سب لوگ گناہ گار ہوں گے۔ جب مسجد میں اذان نہیں ہوگی تو وہاں کے سب لوگ گناہ گار ہوں گے، یہاں تک کہ امام محمد رحمۃ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر کسی شہر کے سب لوگ اذان ترک کر دیں، چھوڑ دیں، تو میں ان سے قتال کروں گا، میں ان سے لڑوں گا، یہاں تک کہ آیا ہے۔ میرے دوستو، آپ نے بہت ہی پیاری حدیث سے آپ نے سماعت کیا کہ اذان دینے کی فضیلتیں کیا ہیں۔ اذان دینے والے کے لیے، اذان کے کلمہ دہرانے کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے، شفاعت واجب ہو جا رہی ہے۔ میرے دوستو، اس پہ عمل کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ بہت سارے لوگ سن کر 1,00,000 نیکیاں اپنے نام اعمال میں اکٹھا کر سکے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ویڈیو کو پوری دیکھ لی ہے تو ویڈیو کو سبسکرائب کریں اور اپنی محبتوں سے نوازیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔